अस्सलाम वालेकुम। कैसर नदीम फ्रॉम इस्लामाबाद पाकिस्तान। नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपके अहले खाना भी। चलिए आज आपको कुछ मज़ीद अपडेट्स बताते हैं, उसके बाद फिर एक एनालिसिस भी है वो भी करते हैं आपके साथ, आपको फर्दर डेवलपमेंट भी बताते हैं। सबसे पहली खबर, जैसे आपको पता चल चुका होगा, रात को इमरान रियाज खान साहब को अरेस्ट कर लिया गया है, जो मशहूर एंकर भी हैं, सहाफ़ी भी हैं, यूट्यूबर भी हैं और पॉलिटिकल पार्टी के साथ उनकी एफिलिएशन भी है जो पीटीआई की है, जिसकी वजह से वो नहीं अपनी सहाफ़ी जिम्मेदारियों से भी बाहर निकल गए हैं, कुछ ज़्यादा ही अपने दायरा जो सर्कल स्पेस है उससे बाहर जाके बातें करने शुरू हो गए थे। उसके बाद आगे सलामती कमेटी का भी कल पार्लियामेंट में जो सा था वो इजलास जारी था, जिसमें मिनिस्टर्स और भी वॉक ऑफ लाइफ के लोग भी बुलाए गए थे, जिनको ब्रीफिंग दी गई है टीटीपी से भी मुताल्लिक़, तरीके तालिबान पाकिस्तान के और उनके साथ जो एग्रीमेंट या जो वो सुलह करना चाह रहे हैं या सुलह सफाई की जो बातें उनके साथ हो रही हैं या माहिदे हो रहे हैं उस पर, और मुल्क की दाखिली और सलामती खुद मुख्तारी की भी बात, उस पर भी तफसील से बात हुई, उस पर पॉइंट्स और एक एजेंडा बनाया गया, तो उसकी भी बातें अभी आनी हैं, मीडिया पे अभी तक नहीं आई। उसके बाद आगे चले, इमरान खान साहब की जो मरासला है, मरासले की हकीकत है, जो अभी भी ये लगे हुए हैं, जिनमें कुछ सहाफ़ी कोई टीम वर्क भी है इनके साथ, और उसके साथ साथ इमरान खान साहब का फॉरेन फंडिंग केस भी है, और उसके साथ साथ जो सा कैनेडा के एक जो सा है पार्लियामेंट के रुकन ने जो हमारे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के बारे में जो बात की है कि इन्होंने जो सियासी वो है, क्या नाम है, हुकूमत वो हटाई है इन्होंने, और इन्होंने हमारे $50,000 जो उनसे हैं वो ज़ाया कर दिए हैं, क्योंकि इनका विज़िट था, इन्होंने कैंसिल कर दिया था आर्मी चीफ साहब ने। तो ये सब बातें इनके आपस में इंटरलिंक्स हैं। और उसके अलावा जो इमरान खान साहब मरासला या मेमो गेट कहते हैं, तो मेमो गेट और मरासला इमरान खान साहब के ऊपर नहीं हुआ, इमरान खान साहब ने किया था नवाज शरीफ शहबाज शरीफ की हुकूमत में, और ये सहाफ़ी वगैरह ज़्यादा जो उनसे हैं, इन्होंने एक टीम वर्क बनाया था। आप ऐसे देख लें, इनको कनाडा वगैरह से सपोर्ट भी थी, क्योंकि ताहिरुल कादरी साहब कनाडा से आए थे, जिन्होंने, आपको याद होगा धरना, उस वक्त का धरना जब इमरान खान साहब अपनी पॉलिटिकल एफर्ट कर रहे थे और उन्होंने पार्लियामेंट के सामने एक धरना दिया था, जिसमें ताहिरुल कादरी साहब भी आए थे एक लॉन्ग मार्च करते हुए, साथ इमरान खान साहब भी आए थे, फिर जॉइंटली ये लोग पार्लियामेंट के बाहर बैठ के थे, फिर अभी तक वो मशहूर है गंदे कपड़े जो पार्लियामेंट के जो जंगले थे उन पर लटकाए गए वो, तो ये सारी चीज़ें फिर सुप्रीम कोर्ट को भी आना पड़ा था। तो इन सब का अगर मुआवजना देखा जाए तो ये मेमो जो गेट था वो असल में इमरान खान साहब ने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की जो हुकूमत है उसको टॉपल, उसको गिराने के लिए किया गया था, और कनाडा ने ताहिरुल कादरी साहब को सपोर्ट किया था और उनके वहाँ से फंडिंग भी हुई थी, और ताहिरुल कादरी साहब इस्लामाबाद आए थे और इमरान खान साहब ने जॉइंट हैंड किया था। फिर इन लोगों ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो सी है वो हुकूमत को गिराया था, और फिर उसमें वाज़िया इशारे भी दिए थे, एम्पायर की उंगली खड़ी हो जाएगी, एम्पायर की उंगली नीचे बैठ जाएगी। उस वक्त तो ये आर्मी और आर्मी चीफ और जो इदारे थे पाकिस्तान के काबिल एहतराम, उनके बारे में तो इन्होंने कोई बात ना की। आज जब इनकी हुकूमत नहीं रही तो ये मेमो गेट भी कह रहे हैं, क्योंकि असल में मेमो गेट इन्होंने किया था, इसलिए इन्हें पता है। देखें, किसी सफ़ीर का मिलना, अभी कल भी इमरान खान के साथ अमेरिकन सफ़ीर मिले हैं और बाकी भी सफ़ीर, इस सफारतखाने होते ही डिप्लोमेटिक रिलेशन के लिए, ये इसलिए नहीं होता कोई मिल गया तो जी उसकी हुकूमत को जो सा है वो गिरा दिया, साजिश कॉन्स्पिरेसी कर ली। कॉन्स्पिरेसी तो तब हुई थी जब ताहिरुल कादरी साहब ने मॉडल टाउन का जो वाक़या है उसको बेस बनाकर कनाडा से आए थे, उससे पहले कितना अर्सा खामोश रहे, और उसको बेस बना के इनकी हुकूमत गिराई गई नवाज शरीफ साहब की। ये उस वक्त ये मेमो गेट था, असल में ये मरासला था, ये मरासला, ये हकीकत थी, लेकिन किसी ने इस पे गौर नहीं किया, किसी ने नहीं बताया। उसके बाद फिर हमारे आर्मी चीफ की अब बारे में बात करना, एक कैनेडियन के पार्लियामेंट रुकन का, ये इस चीज़ की साफ गवाही है, इस चीज़ की साफ, यानी कि आप ये कह लें कि सबूत है कि उस वक्त मेमो गेट के थ्रू, साजिश के थ्रू मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत, इमरान खान साहब और ताहिरुल कादरी ने बाहर के लोगों की, जो आप फॉरेन फंडिंग केस भी देख लें, उनकी फंडिंग की बदौलत फंड भी हुआ था, फॉरेन फंडिंग केस भी है इलेक्शन में। ये असल में मेमो है,
یہ اصل میں میمو گیٹ تھا، اصل میں یہ ٹاپل ڈاؤن کیا گیا، یہ میاں محمد شہباز شریف کی حکومت کو بلیک میل کیا گیا، میاں محمد شہباز شریف کی حکومت کو گرایا گیا، یہ تھا وہ۔ یہ لوگ اب اداروں کے اوپر چڑھائی کر رہے ہیں، عمران ریاض جو سے ایک اینکر ہیں اور یہ سب شکر اس طرح کے کچھ اینکر ہیں لگے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد اپنے دائرے کار سے بھی باہر نکل گئے۔ اور آج ایک نئی بات کہ جی 5 جولائی 1977 کو بھٹو صاحب کی بھی حکومت وہ ٹاپل ڈاؤن کی گئی، وہ بھی ختم کی گئی۔ اس کے تو اس کا موازنہ اس سے نہیں ہوتا کہ آج 5 جولائی ہے، عمران ریاض خان صاحب کو اریسٹ کر لیا گیا، کیا وہ کوئی پولیٹیکل پارٹی کے ممبر تھے؟ اٹ مینز وہ پولیٹیکل پارٹی پی ٹی آئی کے جوائن کر چکے ہیں، اس کا مطلب وہ اس کے رکن ہیں۔ وضاحت دیں نا اس چیز پر۔ یہ سب کچھ عوام کو دھوکے میں رکھا جا رہا ہے۔ اس وقت ملک معاشی استحکام اور سیاسی استحکام کی طرف جا رہا ہے۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرول اور گولڈ اور کموڈیٹیز کے ریٹ نیچے آنے شروع ہو گئے ہیں تمام چیزوں کے۔ وہ اس لیے کہ جو بائیڈن امریکن پریزیڈنٹ، میں پہلے بھی آپ کو یہ بات اپنے اس میں نیوز میں اور انالیسز میں دے چکا ہوں کہ ان کے وزٹ کے ساتھ ہی چیزوں کی ریٹ نیچے آنے شروع ہو جائیں گے، اور یہ نیچے آنے شروع ہو گئے ہیں اور آتے ہی رہیں گے انشاءاللہ العزیز۔ تو اصل جو مراسلہ ہے، اصل جو میمو گیٹ ہے، اصل جو سازش ہوئی ہے، اصل جو غداری ہوئی ہے، وہ ان لوگوں نے کی تھی جب طاہر القادری صاحب کو کینیڈا بیک فنڈنگ کے تھرو ادھر بھیجا گیا تھا، اور پیسہ عمران خان صاحب کی اس میں بھی آیا تھا، فارم فنڈنگ کیس الیکشن میں بھی لگا ہوا، الیکشن کمیشن میں اس پہ بھی فیصلہ ہونا۔ آپ ثبوت دیکھ لیں، الیکشن کمیشن کا فارم فنڈنگ کیس، طاہر القادری صاحب کا کینیڈا سے آنا، اس کے علاوہ کینیڈین رکن کا اب جا کے ہمارے ایک محترم ادارے اور اس کے سربراہ کے خلاف بیان دینا، اور انتہائی حد تک میں اس قسم کا۔ اس کے علاوہ جو ہمارے یہاں اینکر کی ٹیم ہے جو پی ٹی آئی کی رکن ہے یا پی ٹی آئی کی ممبر ہے یا پی ٹی آئی کو جوائن کر چکی ہے اس وقت اور اس کے ساتھ ایفیلیشن میں ہے، اور وہ اس کا اس سارے معاملے میں لوگوں کو ورغلانا، لوگوں کو بھڑکانا، لوگوں کو ڈسسیٹسفائی کرنا، لوگوں کو غلط سمت لے کے چلنا، اور ملک کو عدم استحکام اور عدم معاشی استحکام کی طرف لے کے جانا، اور سیاسی استحکام کو خراب کرنا، یعنی کہ اس کو ڈیسٹیبلائز کرنا، اس کو متوازن نہ رہنے دینا، یہ سب چیزیں اس طرف کلیئر اندیا ہے کہ میمو گیٹ ہوا تھا، اب نہیں ہوا تھا۔ ایک سفیر کے ملنے سے یا ڈولن لو کے ملنے سے نہیں ہوا تھا، اس سے پہلے ہوا تھا، جب کوئی کسی کے خلاف کوئی کانسپریسی کرتا ہے وہ سامنے نہیں آتا، نہ ہی کوئی میٹنگ کرتا ہے، وہ اپنے ایجنٹ کے تھرو سارا کام کرتا ہے۔ یہ کینیڈا نے کیا، کینیڈا کی حکومت نے کیا، اس کے پارلیمنٹ رکن اس میں انوالو ہیں، اس میں طاہر القادری صاحب انوالو ہیں، اس میں عمران خان صاحب انوالو ہیں، ان کو جو پی ٹی آئی کو فنڈنگ دی جاتی ہے وہ پیسہ انوالو ہے، اس میں کوئی وہ نہیں ایسی ابہام باقی نہیں رہا۔ یہ میں آپ لوگوں کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں اس وقت کہ جو مراسلہ اور جو میمو گیٹ ہوا ہے وہ اس کے وکٹم بنے تھے میاں محمد نواز شریف صاحب، میاں محمد شہباز شریف صاحب، اسی لیے ان کی حکومت واپس لائی گئی ہے۔ دیکھیے جو کیس بنے جاتے ہیں، جیسے کہتے ہیں کرپشن کے کیس، تو وہ بھی بنائے جا سکتے ہیں، وہ ہو بھی سکتا ہے، کیا بھی ہو شاید، اس بات کے میں کچھ نہیں کہتا، لیکن جو حکومت گرائی گئی تھی اور جس طریقے سے گرائی گئی تھی اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ پاکستان میں پی ٹی آئی کے چیئرمین کو اور جو ان سے ہیں اپنے طاہر القادری صاحب، ان کو کیونکہ ماڈل ٹاؤن کی وجہ سے ان کو بھی بلایا گیا، رنگ یہ دیا گیا کہ جی ماڈل ٹاؤن کی وجہ سے آئے ہیں، لیکن وہ تو پہلے بھی تھے، پہلے بھی چاہتے تو لانگ مارچ کر سکتے تھے، لیکن نہیں، وہ باقاعدہ کینیڈا سے آتے تھے، کینیڈا نے باقاعدہ پیچھے فنڈنگ کی ہے، اور وہ فنڈنگ عمران خان صاحب کی آپ دیکھ لیجئے گا پارٹی میں بھی استعمال ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے سامنے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ کئی وٹنسز ہیں، کئی ثبوت ہیں۔ سب سے پہلا وٹنس یہی ہے کہ فارن فنڈنگ کیس اس وقت چل رہا ہے کہ پیسہ آیا ہے۔ نمبر 2، طاہر القادری صاحب کینیڈا میں رہتے ہیں، وہاں سے ہی آتے تھے بائی ایئر یہاں پہ لانگ مارچ کرنے۔ تیسرا، کینیڈین پارلیمنٹ رکن کی جو تذلیل ہے اور جو کوشش کی گئی ہے ہمارے محترم ادارے اور اس کے سربراہ کے بارے میں، وہ آپ کے سامنے ہے علی اعلان۔ اس چیز کا مطلب ہے اس نے یہی بات کی ہے کہ رجیم ٹاپل ڈاؤن کی گئی۔ انہیں دکھ ہے کہ عمران خان صاحب کو، کیونکہ وہ لائے تھے مراسلے اور میمو گیٹ کے تھرو، اس لیے جو حقیقت تھی وہ سامنے آ گئی، تو اس لیے وہ